जमीन को इस्तेमाल करते हुए जंगी चालों पर अबूर हासिल करना एक कमांडो की तरबियत का अहम खासा है, ताकि वो बेखबरी के आलम में दुश्मन को जा दबोचे और इस पर कारी जरब लगाए। इसे कमांडोज की इस्तिलाह में फील्ड क्राफ्ट कहा जाता है। कमांडो के लिए मुश्किल तरीन हालात में जिंदा रहना और अपना मिशन पूरा करना तरबियत का बुनियादी जौहर है। उन्हें ऐसे हालात पेश आ सकते हैं कि कोई तिब्बी इमदाद मयसर ना हो, खाने को खुराक और पीने को पानी ना हो। इन हालात में कमांडो के लिए जिंदगी बरकरार रखना एक कठिन काम होता है। ऐसे हालात में कई दिनों तक जिंदा रहने के लिए कमांडोज को सर्वाइवल रेंज पर खुसूसी तरबियत दी जाती है। टैक्टिक्स की ट्रेनिंग का मकसद छापा, घात, गश्त और टारगेट पर कारी जरब लगाने की सलाहियत पैदा करना है। हदफ मुतहर्रिक हो या साकिन, एक अच्छे कमांडो की जरब से नहीं बच सकता। कमांडोज की राह में कोई दरिया, कोई सहरा, कोई पहाड़ हायल नहीं हो सकता। चराट में एसएसजी की ट्रेनिंग के दौरान माउंटेन क्राफ्ट पर खास तवज्जो दी जाती है, जिसका मकसद हर किस्म की पहाड़ी रुकावटों, क्रेविस क्रॉसिंग और रैपलिंग में महारत फराहम करना है। छाताबरदारी की ट्रेनिंग कमांडोज की तरबियत की सबसे अहम कड़ी है, जो एसएसजी को बाकी मुसल्लह अफवाज से मुमताज करती है। जेर तरबियत जवानों को पैराशूट ट्रेनिंग स्कूल में छाताबरदारी में 1 माह की बुनियादी तरबियत दी जाती है, जिसमें उनको अपने मुकम्मल साजो सामान के साथ जहाज से छलांग लगाकर दुश्मन के अक़ब में जारहाना कार्रवाइयों के बारे में सिखाया जाता है। बाद में मुंतखब जांबाजों को फ्री फॉल, जंप मास्टर और पाथफाइंडर जैसे एडवांस्ड कोर्सेज भी करवाए जाते हैं। एसएसजी के लिए यह बात बड़ी बाइस फख्र और इत्मीनान है कि यहाँ अपने जांबाजों की ट्रेनिंग के अलावा बहुत सारे ममालिक के स्टूडेंट्स को भी स्पेशलाइज्ड ऑपरेशंस की ट्रेनिंग दी जाती है। इन ममालिक में सऊदी अरब, श्रीलंका, बांग्लादेश, बहरीन, मालदीव, फलस्तीन, तुर्कमानिस्तान, मिस्र, जापान और इराक शामिल हैं, जबकि अमेरिका, बरतानिया, तुर्की, उर्दन और चीन के साथ एसएसजी की मुश्तरका सालाना मशकें भी मुनक्किद होती रहती हैं। इस हमागीर और हमा पहलू ट्रेनिंग के बाद ही एक हकीकी और पक्का कमांडो तैयार होता है। ये सख्त तरबियती मराहल कमांडोज को आहन फौलाद के सांचे में ढाल देते हैं, लेकिन एक ऐसा आहन फौलाद जिसके सीने में दिल भी धड़कता है। एक ऐसा आहन फौलाद जो जिंदगी की तमाम रौनकों, रानाइयों, तफरीहात और तकरीबात में भी एक आम इंसान ही की तरह उसी जोश जज्बे से शमूलियत करता है। मुल्की अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने में एसएसजी के किरदार और इसकी पेशावराना महारत के पेश नजर जनाब सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनरल परवेज मुशर्रफ उस वक्त के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान ने अपने एसएसजी के कर्नल इन चीफ बनने की तकरीब के दौरान 13 अक्टूबर सन 2000 को अपने खिताब के दौरान कमांडर एसएसजी को इस मायानाज हरावल दस्ती की बढ़ोतरी और तंजीम नौ की सिफारिशात पेश करने की खसूसी हिदायत दी। एसएसजी एक फैमिली है और एक एलीट फैमिली है, एलीट फोर्स जिसको ब्रिगेडियर की साहब कहे, और इस फैमिली का एक फर्द होते हुए मुझे फख्र है, हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा कि जो कुछ भी मैं हूं, मैं आधा नहीं होता अगर मैं एसएसजी में रहता और एसएसजी के साथ था।
یہ صدر پاکستان کے SSG میں گزارے گئے 7 سنہری سالوں اور اس فورس کے ساتھ گہری وابستگی کی ایک روشن علامت تھی. I have told the Commander SSG also that I will look into the aspects of improving SSG's professional efficiency, certainly in as far as equipping SSG is concerned. So therefore, I shall in the background keep a close watch on the development of SSG. SSG کے کمانڈوز کی تاریخ شجاعت و بہادری کی روشن تاریخ ہے. عظیم مارکوں کی تاریخ، کامرانیوں کی تاریخ، شہادت کی عظمتوں کی تاریخ ہے. 1965 کی پاک بھارت جنگ ہو یا 1971 میں مشرقی پاکستان میں دفاع وطن کا معرکہ، وطن کے خلاف دہشت گردی کا ارتکاب کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہو یا ناگہانی آفات کے دوران عوام کی خدمت، SSG کے کمانڈوز صف اول میں رہے ہیں. شجاعت و بہادری کی یہ داستانیں سابق مشرقی پاکستان سے رحیم یار خان تک، کھوکھرا پار سے سیالکوٹ اور کشمیر تک، شاہراہ کراکرم سے بلوچستان کے پہاڑوں تک، سندھ کے ریگزاروں سے سیاچن کے برف زاروں تک. اور شجاعت و بہادری کی ان لازوال داستانوں میں سے ایک داستان کیپٹن محمد اقبال کی ہے. یہ سیاچن کے برف زاروں میں 19,000 فٹ کی بلندی پر لڑے جانے والے مارکے کی کہانی ہے. عشق و مستی اور اسلام کے مجاہدوں کی سرفروشی کی کہانی ہے. وطن عزیز کی سرحدوں کی حفاظت کی کہانی ہے. کیپٹن محمد اقبال فرزند مادر وطن، جذبہ شوق شہادت سے لبریز، مدد کے لیے تیار رہنے والی پلٹون کا کمانڈر. وہ دشمن کی رانا پوسٹ پر حملہ کرنے والی پہلی 2 پلٹونوں میں تو شامل نہ تھا، مگر سرفروشی کے لیے سربکف و تیار و منتظر تھا. زناٹے کی برف باری، خون جما دینے والی سردی، قدم اکھاڑنے والی ہواؤں کے جھکڑ، سخت سنگلاخ چٹانیں اور دشمن کی اندھی گولیوں کی بوچھاڑ. یہ مجاہد تاریخ رات میں اپنے 12 ساتھیوں سمیت آگے بڑھا، کیونکہ ہراول پلٹونوں کے حملے کے تھوڑی ہی دیر بعد کیپٹن اقبال سے مدد مانگ لی گئی تھی. یہ زندگی اور موت کا معرکہ تھا، پاکستان کی آن کا معرکہ تھا، اسلام کے قلعے کی حفاظت میں غیرت مند لہو نچھاور کرنے کا معرکہ تھا. ہدف کے قریب پہنچنے تک اقبال کے ساتھ صرف 4 سپاہی رہ گئے. اقبال خود بھی شدید زخمی ہو گئے، لیکن ان کے قدم نہ رکے. سفید برف پر سرخ لہو کی لکیریں عزم کی ایک لازوال کہانی لکھتی رہی. زخمی حالت میں اقبال نے رسے کی مدد سے برف کی اونچی دیوار سر کی. دشمن کے مورچے سے صرف 15 گز دور پہنچ کر نہایت دلیری کے ساتھ اقبال نے راکٹ فائر کیا اور بنکر کے پرخچے اڑ گئے. دوسرے بنکر سے 5 گز دور دشمن کے SOS فائر اور مشین گن کے برسٹ سے اقبال شہادت کی رفتوں سے ہمکنار ہو گیا، لیکن اس نے اپنا مشن مکمل کر لیا تھا. اس عظیم کارنامے پر کیپٹن اقبال کو ہلال جرت کے اعزاز سے نوازا گیا. اسپیشل سروس گروپ کے 215 افسر اور جوان اب تک سرزمین وطن کو اپنا لہو دے چکے ہیں. ان میں سے 30 نے 1965 کی جنگ، 88 نے 1971 کی جنگ، 68 نے سیاچن اور 29 نے دیگر آپریشنز میں اپنی جانیں نچھاور کی. وطن کی عصمت و آبرو کے تحفظ کے لیے سرزمین وطن کو اپنا لہو دینے والے ان سرفروشوں کو شجاعت و بہادری کے تمغوں سے نوازا گیا. SSG کو اب تک 1 ہلال جرت، 27 ستارہ جرت، 44 تمغہ جرت، 16 ستارہ بصالت اور 68 تمغہ بصالت مل چکے ہیں. اور SSG کے انہی جانبازوں میں سے ایک جانباز کا نام ہے بریگیڈیئر طارق محمود شہید. بریگیڈیئر TM شہید SSG کا وہ طلسماتی کردار ہے جو قوم کے لاکھوں نوجوانوں کے دلوں میں جذبوں کی آنچ بن کر دہک رہا ہے. 2 دفعہ ستارہ جرت حاصل کرنے والے بریگیڈیئر TM شہید SSG کے پرعزم اور بہادرانہ کردار کی روشن و تابندہ علامت بن گئے. آج بھی TM شہید اچھے کمانڈو کے ماڈل کے طور پر زندہ ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے شجاعت و بہادری اور عزم و ہمت کا یہ سفر جاری رہے گا. SSG پاک فوج کے ماتھے کا جھومر بنی رہے گی. وطن کے دشمن ان مجاہدوں کی للکار سے
इसी तरह कामते रहेंगे।